Assalamu alaikum dear students. Welcome to the second lecture of STA 630 Research Methods. मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं वर्चुअल एकेडमी। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा STA 630 का सेकंड लेक्चर बहुत अहम है, जिसमें मैं आपको रिसर्च के कुछ अहम कॉन्सेप्ट्स, साइंटिफिक मेथड की करेक्टरिस्टिक्स, एथिकल एंड आइडियोलॉजिकल न्यूट्रलिटी, स्टैटिस्टिकल जनरलाइजेशन और रैशनलिज्म के बारे में इंतहाई अहम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। मज़ीद डिस्कस करने से पहले वर्चुअल एकेडमी के इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में मौजूद बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको हर आने वाले लेक्चर्स फ़ौरन मौसूल हो जाएं। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, रिसर्च एक ऐसा सिस्टम होता है या ऐसा तरीक़ाकार होता है जो कि नॉलेज प्रोड्यूस करता है। ऐसा नॉलेज जो कि मुख्तलिफ़ प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन और यूनिवर्सल थ्योरीज़, प्रिंसिपल्स और डिफरेंट लॉज के मामले में होने वाली प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है। डियर स्टूडेंट्स, रिसर्च एक ऐसा नॉलेज है जिसको स्टडी ऑफ पीपल्स के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। लोगों के बिलीव्स, बिहेवियर्स, इंटरेक्शंस, एटीट्यूड्स और ऐसे के मुख्तलिफ सवालात का हल हम रिसर्च की मदद से ही तलाश करते हैं। बाज़ औक़ात ऐसी रिसर्च को हम सॉफ्ट साइंसेस भी कहते हैं। मज़ीद हम बात करेंगे साइंस की। साइंस नॉलेज को प्रोड्यूस करने का ज़रिया होती है जो कि हकीकत पर मबनी होती है और इसको हम यूनिवर्सली भी यूज़ कर सकते हैं। सादा अल्फाज में साइंस एक ऐसा मेथड होता है जो कि नॉलेज प्रोड्यूस करता है, जैसा कि कायनात के पोशीदा राज़ों का मुशाहिदा करना, उनका राज फाश करना, नए से नए कवानीन दरियाफ़्त करना, ऑब्ज़र्वेशन और री ऑब्ज़र्वेशन करना साइंस कहलाती है। डियर स्टूडेंट्स, किसी ऑब्ज़र्व फिनोमिना की री ऑब्ज़र्वेशन सेम रिसर्चर भी कर सकता है, लेकिन उसके लिए शर्त ये होती है कि जगह और वक्त का इंतखाब दूसरे प्रोफेशनलिस्ट करें। इस कायनात की तमाम ऑब्ज़र्वेशंस ऐसी जगह पर की गई हैं जहां पर एक आम प्रोफेशनल इंसान जा सकता हो और वहां जाकर पर्सनल ऑब्ज़र्वेशंस कर सकता हो। डियर स्टूडेंट्स, किसी ऑब्ज़र्वेशन की रिपीटेशन के टाइम एक रिसर्चर के लिए ये लाजिम होता है कि वो ऑब्ज़र्वेशन के लिहाज से कतई तौर पर मुस्बत और ह्यूज नॉलेज का मालिक हो। ऐसे रिसर्चर जो रिसर्च के लिहाज से पॉजिटिव होते हैं उनको आम तौर पर पॉजिटिविस्ट कहा जाता है। रिसर्चर हमेशा डिफरेंट ऑब्ज़र्वेशंस पर फाइंडिंग्स कर रहे होते हैं और अपनी फाइंडिंग्स को लीव नहीं करते। इसका फ़ायदा ये होता है कि रिसर्च से आने वाले नताइज ऑर्गेनाइज्ड, सिस्टमाइज्ड और नॉलेजेबल होते हैं। ऐसा प्रोसीजर जो कि नॉलेज क्रिएट करता है, ऐसे प्रोसीजर को साइंटिफिक मेथड कहा जाता है। इस तरीक़ेकार में साइंस सिस्टम फॉर प्रोड्यूसिंग नॉलेज एंड द नॉलेज प्रोड्यूस फ्रॉम द सिस्टम कहलाती है। डियर स्टूडेंट्स, हर रिसर्चर का रिसर्च करने का एक मुख्तलिफ तरीका होता है, इसलिए उन रिसर्चर्स के पास मुख्तलिफ सब्जेक्ट ऑफ मैटर्स होते हैं जिन पे वो रिसर्च कर रहे होते हैं, जैसा कि नेचुरल साइंसेस, फिज़िकल साइंसेस और ह्यूमन साइंसेस। डियर स्टूडेंट्स, मज़ीद हम बढ़ते हैं करेक्टरिस्टिक्स ऑफ साइंटिफिक मेथड की तरफ। साइंटिफिक मेथड की एक करेक्टरिस्टिक ये भी है कि ये एम्पेरिकल ऑब्ज़र्वेशन पर मुश्तमिल होती है। साइंटिफिक मेथड एम्पेरिकल होते हैं, यानी कि साइंटिफिक मेथड डायरेक्टली कायनात की ऑब्ज़र्वेशंस और डिफरेंट हाइपोथेसिस पर मुश्तमिल होती है, जिसके ज़रिए एक रिसर्चर के सामने रिसर्च के असल हक़ाइक़ वाज़ह होते हैं। साइंटिफिक मेथड की दूसरी करेक्टरिस्टिक ये है कि साइंटिफिक मेथड्स वेरीफाइएबल होते हैं, जिसका मतलब ये है कि साइंटिफिक तरीके से किए जाने वाले तमाम मुशाहिदात और तजर्बात
کی فائنل کنفرمیشن کے لیے یا ان کی ریجیکشن کے لیے ویریفیکیشن کی جاتی ہے۔ ایسی کنفرمیشن دوسرے ریسرچرز یا عام لوگ بھی کر سکتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، سائنٹیفک میتھڈ ریپلیکیبل ایکسپیریمنٹس پہ مشتمل ہوتی ہے۔ تمام سائنٹیفک ایکسپیریمنٹس ریپلیکیبل ہوتے ہیں، یعنی کہ اگر کوئی دوسرا شخص ریسرچ کی ڈپلیکیٹ یا نقل تیار کرنے کی کوشش کرے تو تب بھی اس شخص کو وہی نتائج موصول ہوں گے جو کہ آلریڈی موصول ہو چکے ہیں۔ سائنٹسٹ کے لیے لازم ہوتا ہے کہ وہ اپنی ریسرچ کو لازمی پبلش کریں تاکہ کوئی دوسرا شخص یا ریسرچر اس سائنٹسٹ کی ریسرچ کی ڈپلیکیٹس کو آسانی سے تیار کر سکے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، سائنٹیفک میتھڈ ڈٹرمنسٹک ہوتا ہے۔ سائنس ایسی ازمپشنز پر بیسڈ ہوتی ہے کہ تمام واقعات یعنی کہ ایونٹس پہلے سے وقوع پذیر ہو چکے ہوتے ہیں۔ سائنٹیفک ریسرچرز کسی فینومینا کے کاز کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہوئے اس فینومینا کی ایکسپلینیشن کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ آئیڈینٹیفائڈ کاز میں سے کون سا کاز سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم بڑھتے ہیں ایتھیکل اینڈ آئیڈیالوجیکل نیوٹرلٹی کی طرف، جس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سائنٹیفک ریسرچ اخلاقی اور نظریاتی لحاظ سے غیر جانبدار ہو۔ ڈیٹا انالیسس کے انٹرپریٹیشن سے حاصل ہونے والی کنکلوژنز کا ایک مقصد ہونا چاہیے، یعنی کہ ایکچوئل ڈیٹا سے حاصل کیے جانے والے ریزلٹس اوریجنل اور حقائق پر مبنی ہونے چاہیے، بجائے اس کے کہ یہ ریزلٹس ریسرچر کی ذاتی یا ایموشنل ویلیوز سے اخذ کیا گیا ہو۔ مثال کے طور پر ہمارے پاس ایک ہائپوتھیسس موجود ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ ڈیسیژن میکنگ کے معاملے میں میکسیمم پارٹیسپیشن آرگنائزیشنل کمٹمنٹ کو انکریز کر سکتی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، مزید ہم اسٹیٹسٹیکل جنرلائزیشن کی طرف بڑھتے ہیں۔ جنرلائزیشن یا جنرلائزیبلٹی ایسے اسکوپ کی طرف ریفر کرتی ہے جس میں ایک آرگنائزیشن کی ریسرچ کو ہم دوسری آرگنائزیشن کی ریسرچ تک بآسانی لے کر جا سکیں۔ ریسرچ سے پیدا ہونے والے سولوشنز کافی زیادہ اہم ہوتے ہیں اور کافی زیادہ یوزفل ہوتے ہیں، جس کو اس کا یوزر عام طور پر فردر ریسرچ کے لیے یوز کر سکتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ریسرچ میتھڈ میں ریشنلزم کا بھی ذکر آتا ہے۔ سائنس بنیادی طور پر ایک ریشنل ایکٹیویٹی ہے جو کہ سائنٹیفک ایکسپلینیشن کو مزید سینسیبل بناتی ہے۔ ریسرچ میں سائنس لاجیکل ریزنز پہ ڈیپینڈ کرتی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، سائنسی جد و جہد یعنی کہ سائنٹیفک کویسٹ کے لیے دو لاجیکل سسٹم کافی زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں جنہیں ڈیڈکٹیو لاجک اور انڈکٹیو لاجک کہا جاتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، سائنٹیفک ریسرچ میں انڈکٹیو اور ڈیڈکٹیو ریزننگ دونوں شامل ہوتی ہیں، کیونکہ ایک سائنٹیفک ریسرچر تھیوریٹیکل اور امپیریکل آبزرویشنز کے درمیان رہتے ہوئے ریسرچ کر رہا ہوتا ہے۔ آخر پہ میں آپ کو سائنٹیفک نالج کی دو پاورفل بیسز کا بتاتا چلوں۔ ایک بیس امپائرزم اور دوسری بیس ریشنلزم کہلاتی ہے۔ امپائرزم یعنی کہ حسی تجربات یا مشاہدات، اور ریشنلزم عقلیت پسندی کو کہا جاتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، میں امید کرتا ہوں پہلے لیکچر کی طرح اس لیکچر میں بھی آپ کے بہت سے کانسیپٹس کلیئر ہو چکے ہوں گے، اور میں امید کرتا ہوں یہ چیپٹر آنے والے مزید چیپٹرز کے لیے آپ کے لیے کافی ہیلپ فل ہوگا۔ تو چلیے ملتے ہیں اپنے تیسرے لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔